Thank you so much. भाई थोड़ा पीछे आ जाओ। बनाए बनाए थैंक यू थैंक सर साथ छोड़ दें आप। जो नंबर 1 पे हो और पाकिस्तान इसकी एक्सपोर्ट इंशाल्लाह ताला दोबारा शुरू करे। ये वो वाहिद क्रॉप है जिसके साथ हमारे पास एक उसकी इंडस्ट्री लगी हुई है, हमारे पास टेक्सटाइल इंडस्ट्री है। सो इसकी डिमांड होनी ही होनी। कई तो ऐसी वजूहात होंगी कि आज हम इधर खड़े हुए हैं कि हम आपको इनकरेज कर रहे हैं, आपको हौसला अफजाई कर रहे हैं कि आप लोग दोबारा इस तरफ आएँ। मैं आप लोगों से मोटी मोटी सिर्फ चंद बातें कहूँगी, आपसे सारी किया करते हैं, आप इस पेशे से वाबस्ता हैं। जैसे डायरेक्टर साहब ने कहा कि आप लोग खुशकिस्मत लोग भी हैं, आपको अल्लाह ताला ने ज़मीन जैसी नेमत से नवाजा है। तो आप लोगों के ऊपर जिम्मेदारी आती है कि आप लोग ना सिर्फ अपने लेवल पे अपने मुतल्लिक सोचें, बल्कि आप एक कौमी उसमें कॉज में कौमी एक जो हम कहें कि एक जो हमारी एक कोशिश है उसके अंदर भी हिस्सा डालें। मुझे ये सुन के खुशी भी हुई और दुख भी हुआ कि एक वो वक्त प्राइस के अगर कोई इश्यूज होंगे तो वो भी गवर्नमेंट उसके मुकम्मल सेंसिटिव है, मुकम्मल उसको अदराक है और ऑलरेडी इसके मुतालिक पॉलिसी वज़ा हो रही है, इसको टेकअप किया जा रहा है। आप लोगों को अगर कोई पेस्ट, यहाँ पे फर्टिलाइजर का भी कोई इशू नहीं है, यहाँ पे पेस्टिसाइड्स का भी कोई इशू नहीं है, आपको बीज का भी कोई इशू नहीं है, किसी इसको पहले भी इस बिहाड़ी को नंबर 1 पे रख चुके हैं। आप लोगों की पहले आपके अबावजात आपके जो अभी लोग हमारे दरमियान मौजूद हैं वो इस ज़िले को नंबर 1 पे रख चुके हैं और इंशाल्लाह ताला आप इसको फिर ले जाने की सलाहियत रखते हैं। मेरी आपसे यही गुजारिश होगी कि पूरे जोश और खरोश के साथ, पूरी नेक नियति के साथ कॉटन क्रॉप को साथ लेकर चलें, इसको दोबारा से नंबर 1 पे लेके जाएं इंशाल्लाह ताला, ताकि ये सिर्फ हमारे ज़िले के लिए नहीं, ये सिर्फ हमारे सूबे के लिए नहीं, ये पूरे मुल्क के लिए इंशाल्लाह ताला बेहतर साबित होगा। बहुत शुक्रिया। ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨੀਆਂ ਨੇ, ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣਨੀਆਂ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ 20 बिलखसूस किसान भाइयों अस्सलाम वालेकुम। आज की ये जो आपसे मीटिंग हमने रखी है, बेसिकली इसके अगराज़ व मकासद डायरेक्टर साहब ने बड़ी डिटेल में आपको ब्रीफ किए कि उसको अगर हम ब्रीफली बताएं कि इस टाइम गवर्नमेंट का पूरा फोकस हमारी जो ज़राअत है उसको इम्प्रूव करने के हवाले से, प्लस आप जो किसान भाइयों के ज़राअत के मुतल्लिका जितने भी इश्यूज़ हैं उनको एड्रेस करने के लिए, वो इश्यूज़ चाहे बीज के मुतल्लिक हो, काश्तकारी के जो तरीक़ाकार हैं उनके मुतालिक हो, या गवर्नमेंट की तरफ से जो टेक्नोलॉजी है वो आप लोगों को सब्सिडाइज रेट्स पे दी जाएगी उसके मुतालिक हो, और इससे हट के भी बड़ी सारी चीज़ें हैं जो कि पंजाब गवर्नमेंट वो कर रही है। डिप्टी कमिश्नर बिहाड़ी जनाब सही करार है, उसके लिए तो बहुत सारे इकदाम लिए गए हैं। आपको पता है
کہ زراعت کا پاکستان کی معیشت میں بہت کلیدی کردار رہا ہے، اور اگر ہم ڈسٹرکٹ ویاڑی کی بات کریں تو ویاڑی ضلع کا ہماری جو پاکستان کی اوور آل جو جب ایگریکلچر کی بات ہوتی ہے تو ویاڑی ڈسٹرکٹ ٹاپ کے چند ایک اضلاع میں اس کا شمار ہوتا ہے کہ جہاں پہ سب سے زیادہ جو ہے ہماری زراعت ہے اس کی پیداوار سب سے زیادہ ہے۔ جڑی بوٹیاں کنٹرول کرو، پراپر اریگیشن کرو اور وہی کھاد جی دے دو۔ تھلے کھاد پانی ضروری ہے، جس بندے نے اگیتی کاشت لائی ہے وہی فصل 8 مہینے یا 7 مہینے کھیت دے رہنی ہے، اگر وہ پوری کھاد نہیں پائے گا تو پوری پیداوار بھی نہیں آئے گی۔ کھاد پوری پانی ہے، پانی برابر لانا، اور یہ مطابق جڑی ایک بوری کم از کم تھلے ڈی اے پی ادھی بوری پوٹاش بجائی دے جڑی تسی اگیتی لاتی ہے۔ اگر کسی نے نہیں لائی تو نائٹروفاس پاؤ وہ پوٹاش گھول کے پا دے پانی دے تھلے لیئر ہے، سخت لیئر ہے تو انہوں تھلے جان واسطے جگہ نہیں ملتی، انہوں ہارڈ پین۔ زمینداروں کو کٹ میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ کو یہ نام دیا گیا تھا کاٹن کنگ کا کہ یہاں پہ کپاس بہت زیادہ ایریا کے ساتھ ہمارے ایڈیشنل کمشنر صاحب اور تمام ہمارے جو انتظامیہ کر کے نہ صرف رقبے کی کاشت جو ہے وہ بڑھائیں گے بلکہ زیادہ سے زیادہ 1,58,000 ایکڑ ہے، جس میں سے اب تک کسانوں کے مسائل کو بھی سمجھا جا سکے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ان کو زیادہ سے زیادہ ماہرین آپ کو تفصیلاً بتائیں گے تاکہ مکمل ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ محکمہ زراعت جو ہے وہ ہر گاؤں کی ملتان ریجن پورے پنجاب نہیں بلکہ پورے پاکستان پچھلے سال پہلی پوزیشن سی ساری پر ایکڑ جیت دے تھے۔ پچھلے سال اسی پورے پاکستان دوسرے نمبر پہ سی 38 من فی ایکڑ پیداوار ساری جڑی پچھلے سال اسی حاصل کی ہے۔ یہ ساری دو ہاتھوں نال تالی وجی، تسی محنت کی، کسانوں نے محنت کی اور محکمہ تواڈے نال اور ضلع انتظامیہ اور ہر گورنمنٹ کا ادارہ تواڈے نال بالکل ساتھ کھڑا ہوا۔ پانی کی لوڑ پئی تو پانی دتا، اچھے بیجاں کی ضرورت سی تو اچھے بیج کوشش کی مہیا کیتے، ہر وہ زرعی عوامل جڑے ضروری سن کوشش کی کہ تمہیں ملے، اور وہ منہ بولنا ثبوت یہ ہے کہ اس دفعہ بھی ساڈے کول ملتان دے وچ گندم کی بڑی بھرپور فصل ہے، اور کر کے نہ صرف رقبے کی کاشت جو ہے وہ بڑھائیں گے بلکہ زیادہ سے زیادہ